ब्रेकिंग थी बहुत इंपॉर्टेंट, बड़ी अच्छी डेवलपमेंट है। फैटेफ के मामलात पाकिस्तान के काफी बेहतर हो गए हैं। वफ्द दौरा करेगा, उसके बाद इंशाल्लाह ताला अनाउंसमेंट होगी। जी देखिए, बात यह है आदिल साहब कि 1970 के बाद से पाकिस्तान में कोई 1 ईयर या 5 ईयर डेवलपमेंट प्लान नहीं है, कोई प्लानिंग नहीं है। और 70 के बाद से आज 2022 हो गया, तकरीबन 52 साल से इस कंट्री को हम एडहॉक बेस पे चला रहे हैं। और ये कंट्री चल रहा था और ये रीजनेबली मतलब ठीक है, मगर अच्छे हालात नहीं थे। 1992 में जब नवाज शरीफ साहब की गवर्नमेंट आई पहली वाली, उसने पाकिस्तान में कुछ ऐसे इकदाम किए जिससे पाकिस्तान का पूरा फॉरेन करेंसी पैसा बाहर चला गया। वो अलग सब्जेक्ट है, मैं आपसे डिस्कस नहीं करना चाहता। और उन्होंने कोई एनर्जी की पॉलिसीज ऐसी की जिनका खमियाजा हम आज भुगत रहे हैं। तो पाकिस्तान 1992 से लेकर 2022 तक मुश्किलात में रहा और तकरीबन 1976 के बाद से आज तक तकरीबन आप समझ लें कि ये 25 इतने भी साल बनते हैं, जो भी साल बनते हैं 45 साल बनते हैं। पाकिस्तान इन 45 सालों में बैंकरप्ट कंट्री था। बैंकरप्ट कंट्री का मतलब यह है कि पाकिस्तान ने अपने नए कर्जे लेकर पुराने कर्जे उतारे हैं। हमने कोई कर्जा नहीं उतारा, हम अपने कर्जे उतारने की सलाहियत नहीं रखते हैं और नहीं रखते। यानी हमारा, अगर मैं सादा लफ्जों में लूंगा तो हमारा इकोनॉमिक स्ट्रक्चर जो था, हमारी मईशत ऐसी थी कि उसमें इतनी सकत ही नहीं थी कि वो एक दफा पिछले कर्जे उतार दे। हम कर्जे हमेशा लेते ही कर्जे उतारने और मईशत को चलाने के लिए। 76 के बाद से लेकर 2022 तक आज तक पाकिस्तान ने कभी अपना कोई कर्जा रीपे नहीं किया, चाहे वो लोकल डेट हो या फॉरेन डेट हो। जो भी हमने कर्जा लिया, जो हमने कर्जे थे, वो हम मल्टीप्लाई करते जा रहे हैं। हमने कभी कर्जे को रीपे नहीं किया। और पाकिस्तान की मईशत में जो 1990 से खासतौर पर 88 के बाद से ज़ियाउल हक के मरने के बाद से लेकर 2018 तक जिन पार्टियों ने गवर्नमेंट की, मेरा जाती ख्याल है, मैं लोग डिसएग्री और एग्री कर सकते हैं, उन्होंने पाकिस्तान की मईशत को खोखला कर दिया था। पाकिस्तान 30 जून 2018 को बैंकरप्ट और दिवालिया हो चुका था, क्योंकि 30 जून 2018 का जो करंट अकाउंट डेफिसिट था वो $20 बिलियन था, जो आज भी नहीं है। जो 2018 30 जून को बैलेंस था, उस दिन पाकिस्तान दिवालिया था। इमरान खान साहब को मैंने उस दिन भी कहा था कि आप IMF में चले जाएं, उन्होंने कहा नहीं। मगर जब 9 मई 2019 को मैंने उन्हें जाके समझाया था, मैं उस दिन मैंने ज्वाइन की थी गवर्नमेंट, हफीज शेख साहब ने, हमने उन्हें कहा था कि पाकिस्तान दिवालिया हो जाएगा अगर आप IMF में नहीं गए, और वो मजबूरी के तहत IMF में गए थे। ये तारीखी हकीकत है, कोई आदमी इससे इनकार नहीं कर सकता। और अगर कोई आदमी ये कहता है कि 2018 30 जून को पाकिस्तान दिवालिया नहीं था, तो उसको पाकिस्तान की मईशत का कोई इदराक नहीं है। ये है तारीख। अब मैं आपको आगे का बता देता हूं। आगे की पोजीशन ये है कि आज पाकिस्तान, अगर IMF हमारी जो IMF की कंडीशनलिटी हम पूरी कर देते हैं और IMF हमें अपना ट्रांच भी इशू कर देता है, इसके बावजूद भी पाकिस्तान आज दिवालिया है। और पाकिस्तान डिफॉल्ट, नहीं सुन ले मेरी बात कंप्लीट कर दे, पाकिस्तान डिफॉल्ट में जाने की पोजीशन में है। पाकिस्तान डिफॉल्ट के खतरे से बाहर नहीं निकला है। मगर अफसोस की बात यह है कि ये डिफॉल्ट क्यों आ रहा है। बिल्कुल सिंपल बात है, इसमें ज्यादा लंबी बात करने की जरूरत नहीं है। ये डिफॉल्ट इसलिए आ रहा है कि हमारा जो $70 बिलियन का इंपोर्ट का बिल है, वो हम डॉलर में नहीं पे कर सकते और हम रुपए की तरह डॉलर छाप नहीं सकते। तो जब डॉलर नहीं छाप सकते हम, तो फिर हमारे पास डॉलर कहां से आएंगे। अब तो ना अफगान जंग हो रही, ना कोई वॉर ऑन टेरर हो रही, ना हमारे पास कोई जगह है। तो अब हमारे पास डॉलर की $70 बिलियन के ऊपर हम पाकिस्तान को जिंदा नहीं रख सकते। अब अगर पाकिस्तान को डिफॉल्ट से बचना है, और IMF के अंदर रहते हुए भी डिफॉल्ट हो जाएगा, अगर पाकिस्तान को डिफॉल्ट से बचना है तो पाकिस्तान को अपने इंपोर्ट के बिल को कम से कम इमीडिएटली अगले 3-4 महीने के अंदर, अगले साल में $5 बिलियन कम करना पड़ेगा। और ये सारा मलबा जो पाकिस्तान में इंपोर्ट का पड़ा हुआ है, ये पाकिस्तान में एनर्जी का पड़ा हुआ है। जो बिजली का मसला है, बिजली, पेट्रोल, इसको हमारी पिछली गवर्नमेंटों ने बिल्कुल टोटल मैस कर दिया है। और इसके जिम्मेदार, सिंगल हैंडेडली जिम्मेदार इसके मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब हैं।
جو انہوں نے مجھے کوئی دنیا کا سائنسداں بتا دے کہ سائیوال میں کول کا پلانٹ لگانا، اگر کوئی بندہ ایگری کرے گا تو وہ پتہ نہیں اس کو پاگل سر اس پر ویسے ماضی میں بھی بڑی تنقید ہوئی تھی اور بتا رہا ہوں نا، میری بات سنیں نا، تو آپ اگر یہ فیصلے کرنے ہیں کہ سائیوال میں آپ کول کا پلانٹ لگائیں گے، کراچی سے کول آئے گا وہ سائیوال جائے گا، پھر سائیوال آئے گا، تو یہ تو مگر آپ کسی بندے کو کامن سینس کی بات نہیں ہے نا. تو میں صرف یہ کہنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ پاکستان کو $5 بلین بچانے ہیں. اچھا، $5 بلین بچانے کی ترکیب بالکل سمپل ہے. میں نے کل بھی پروگرام میں کہا تھا، میں آج پھر کہہ رہا ہوں کہ پاکستان میں تمام بازاروں کو 6 بجے بند کر دیں آپ، اور 12 بجے تک جو کھلے رہتے ہیں، تو اس سے آپ کو 3,500 میگا واٹ کی بچت ہوگی، جس سے آپ کو تقریباً $2 سے $2.5 بلین بچ جائے گا. اس کے بعد آپ پیٹرول کی راشننگ کریں، اس کے بعد آپ اور اقدام کریں. مگر یہ گورنمنٹ مجھے ان چیزوں میں سیریس نظر نہیں آتی. میرا اپنا خیال ہے، ذاتی خیال ہے کہ انہوں نے پہلے 8 بجے کی بات کی تھی، پھر انہوں نے کل کہا آپ فیڈر بند کر دیں گے. اس سے بڑی نالائکی نہیں ہو سکتی کہ آپ فیڈر بند کر دیں. وہ بھائی دکانوں کے اوپر فلیٹیں بندے رہتے ہیں، فیڈر کیسے بند کر دیں گے؟ کیا بات کر رہے ہیں آپ؟ مطلب نہایت جاہلانہ بات کی انہوں نے. اچھا، اب آپ یہ کہہ رہے ہیں لیکن ظاہر $28 ارب کا تو ہمارا فیول کا اور کموڈیٹیز کا اور ان چیزوں کا جو ہے وہ بل ہے. میں وہی کر رہا ہوں، یہ فیول کا خرچہ کیوں آ گیا سر؟ یہ تو سوچو نا، یہ فیول کا خرچہ کیوں آ گیا؟ کیپیسٹی پیمنٹ ہمارے کرنسی پیمنٹ تو کیش ہوتا ہے سر. میں بات کر رہا ہوں اس لیے کہ آپ نے بجلی کی بچت کے بارے میں کوئی قدم نہیں اٹھایا نا جی. آپ بتائیں پاکستان میں کوئی آپ نے کبھی کوئی ایڈ دیکھا، کوئی خبر دیکھی، کوئی تصویر سنی؟ سر یہ اب آج سندھ حکومت نے یہ فیصلہ کیا ہے، آرڈر کیا، اور میرا خیال ہے ہمیں عادل میری بات سنو، میں پچھلے 2.5 مہینے سے یہ بکواس کر رہا ہوں کہ 6 بجے بازار بند کرے. آج انہوں نے پہلے 8 بجے کی بات کی، آج پھر میں دیکھ رہا ہوں کہ شہباز شریف صاحب تو دکانداروں کے لیڈر ہیں. اب کرتے ہیں نا سر شبر صاحب، یہ بات آپ جو کر رہے ہیں یہ ہمارا بھی سب کا فرض ہے کہ اب میری بات سن لو. نہیں میری بات سن لو. میں جس جگہ کا رہنے والا ہوں نا، لاہور میں گول منڈی کا، یہ بھی گول منڈی کے رہنے والے، تو میں ان کو آپ سے زیادہ بہتر جانتا ہوں. میرے سے آپ ان کے بارے میں بات گفتگو نہیں کریں. تو میں نے تو ابھی ان کے بارے میں کوئی بات ہی نہیں کی آپ سے شبر صاحب. تو میں میری بات سنیں، میں کچھ اور کہہ رہا ہوں. میں کہہ رہا ہوں ان کے بس کا کام نہیں ہے، یہ ٹریڈرز کو ناراض نہیں کرنا چاہتے. میں سمجھ گیا، وہ ووٹ بینک ہے آپ کہہ رہے ہیں، ان کی کانسٹیٹوئنسی ہے یہ، اس کو کیسے ناراض کریں گے، وہ فنڈنگ کرتے ہیں بہت ساری چیزیں. سر ذرا یہ فیٹ ایف پہ بھی کامنٹ کیجیے گا. یہ فیٹ ایف والی ڈیولپمنٹ ہے، اس میں جو ہے وہ ظاہر ہم نے دیکھا. جی فیڈ ایف پہ میں کمنٹ یہ کرنا چاہتا ہوں، فیڈ ایف پہ کہ فیڈ ایف کی ٹاسک فورس میں جب میں وہاں چیئرمین تھا، میں ممبر تھا اس کا، اور میں فیڈ ایف پہ جو کچھ بھی ہوا ہے یہ 110% پی ٹی آئی والوں کا کارنامہ ہے. اس پہ ہمارے نظر صاحب کو نشان امتیاز ملنا چاہیے. اس لڑکے نے بہت اچھی محنت کی ہے، اور ہمارے ادارے کے بھی یہ کچھ بڑے سینئر افسران میں شامل تھے، اور ان لوگوں نے اب بہت، میں آپ کو کہتا ہوں بیونڈ پولیٹیکل ایفیلیشن، یہ جو ٹیم جو فیڈ پہ کام کر رہی تھی لیڈ بائی ہمار نظر، وہ اس نے پاکستان کی وہ خدمت کی ہے جو پاکستان میں بہت کم لوگ کر سکتے ہیں. اور اس کو بالکل خدا کا واسطہ ہے، اس کو سیاست سے باہر رکھیں. فیڈ ایف کے سلسلے میں پی ٹی آئی گورنمنٹ کا جو رول ہے بہت اچھا ہے، اور اس فیڈ ایف کی وجہ سے ہمیں کافی آسانی ملے گی. جی عادل مجھے اجازت ہے. اچھا چلیں، ٹھیک ہے. تھینک یو سو مچ فار گیونگ یور پریشیس ٹائم شبر زیدی صاحب.